नाज़रीन, अन्नासिर सलाहुद्दीन बिन यूसुफ बिन अयूब, जिन्हें आम तौर पर सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के नाम से जाना जाता है, अयूबी सल्तनत के बानी थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी 1138 ईस्वी को मौजूदा इराक के मशहूर शहर तकरीत में पैदा हुए, जो सूबा कुर्दिस्तान का एक तारीखी इलाका है, और आप नस्लन कुर्द थे और कबीला रोवादिया से ताल्लुक रखते थे। आपके आबाओ अजदाद आर्मीनिया के कदीमी तारीखी शहर दोवैन के बासी थे। आपका खानदान कुछ पुश्त कबल अरबिस्तान में मुंतकिल हो गया था। आपके दादा शाजी इब्न मरवान पहले बगदाद में रिहाइश पजीर थे। बाद अज़ां जब तकरीत में मुंतकिल हुए तो इस इलाके के हाकिम बहरोज ने उन्हें इसी शहर का वाली मुकर्रर कर दिया। दादा के इंतकाल के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के वालिद गिरामी नजमुद्दीन अयूबी अपने वालिद के छोड़े हुए मनसब पर फायज कर दिए गए और तकरीत शहर के हाकिम बने, मगर जल्द ही इस खानदान को तकरीत का शहर छोड़ना पड़ा। नाज़रीन, मौरिखीन लिखते हैं कि तकरीत से हिजरत वाली रात सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी पैदा हुए और वालिद ने आपका नाम मशहूर नबी इस्लाम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के नाम पर यूसुफ रखा। सलाहुद्दीन आपका लकब था। नजमुद्दीन अयूबी ने अपनी खुदादाद सलाहियतों से मुसलमानों के मशहूर हुक्मरान सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह का कुर्ब हासिल कर लिया था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने जब दूसरी बड़ी सलीबी जंग के बाद दमिश्क फतह किया तो नजमुद्दीन अयूबी को यहां का हाकिम मुकर्रर कर दिया। नाज़रीन, इन हालात से अंदाजा होता है कि नन्हे सलाहुद्दीन अयूबी का बचपन और लड़कपन किन हालात के मुशाहिदे से गुजरा होगा। सलाहुद्दीन अयूबी के बारे में बताया जाता है कि वो बचपन में यूनानी हुक्माए हिंसा के अस्मा से वाकिफ हाल थे और सवाल जवाब में उनके हवाले भी देते थे। इब्तिदाई तालीम में कुरान और सुन्नत की तरफ सलाहुद्दीन अयूबी की फितरी रग़बत थी, लेकिन अदब में दिलचस्पी के बायस हम्मासा, जो अबू तमाम का शेरी मजमुआ था, सलाहुद्दीन अयूबी को जुबानी याद था और अरबी और कुर्दी जुबानों पर भी कामिल दस्तरस हासिल थी। ये वो जमाना था जब अज शर्क तगर्ब कुल उम्मत मुस्लिमा बैतुल मुक़द्दस की जुदाई में नोहा कुना थी और सलीबो हिलाल के मार के चार अतराफ में गर्म थे और आए रोज कहीं न कहीं मैदान कारजार सजे रहते थे और कहीं फतह के शादियाने बज रहे होते तो कहीं शिकस्त खोरदा फरीक अपने जख्म चाट रहा होता और फिर बहुत जल्द गर्दिश अय्याम पलट भी जाती। नाज़रीन, वक्त ने जब सलाहुद्दीन अयूबी के आसाब में कुव्वत की बिजली दौड़ाई तो ये नौजवान नूरुद्दीन जंगी की फौज में शामिल हुआ और सबसे पहले अपने चचा असदुद्दीन के हमरा फतेह मिस्र में अपनी तलवार के जोहर दिखाए। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के वालिद नजमुद्दीन अयूबी अगस्त 1173 को अपने खाले के हकीकी से जा मिले। उन्हीं के नाम से बाद में अयूबी सल्तनत कायम हुई, जो मिस्र, शाम, यमन, इराक, मूसल, हल्ब और हिजाज के इलाकों में कायम रही और इस सल्तनत के हर हुक्मरान के साथ अयूबी का साबका लगा, जबकि इस अजीम सल्तनत का बानी हुक्मरान सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी था। नाज़रीन, वालिद के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने अपने चचा असदुद्दीन के साथ बहुत वक्त गुजारा। अपने वालिद के बजाय उन पर चचा की शख्सियत के गहरे असरात थे। चचा सिर्फ चचा ही न थे, बल्कि उनके तालीक, उस्ताद और फन हर्ब में उनके गुरु भी थे। नाज़रीन, सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का शुमार तारीख इंसानी के बड़े बड़े फातिहीन में होता है। मुसलमानों में वो फातिह बैतुल मुक़द्दस के एजाज़ी लक़ब से पहचाने जाते हैं। दीगर मुतअद्दिद मुसलमान फातिहीन की तरह सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को उनके दुश्मन भी बड़ी कद्र की निगाह से देखते हैं। सुल्तान सारी उम्र सलीब से बरसरे पैकार रहे। इसके बावजूद मसीही हुक्मरान और ईसाई मौरिखीन ने सुल्तान की फयाजी, हुस्न खल्क, सखावत और बुर्दबारी की दिल खोल कर तारीफ की है। मसीही अफवाज का एक कमांडर रेनाल्ड, जो इंतहाई जालिम, सफाक और बदकिरदार होने के साथ साथ गुस्ताख रसूल भी था, और उसने अपनी अफवाज को जमा करके मदीना मुनव्वरा पर हमला करने की नीयत से हिजाज मुकद्दस पर चढ़ाई का नापाक इरादा तक कर लिया था। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने पहले उस शातमे रसूल के कत्ल की कसम खाई और फिर एक बहुत बड़े मार्के की तैयारी में मसरूफ हो गए। 1187 में
ایک بہت بڑی جنگ میں تاریخی کامیابی کے بعد سلطان نے اپنی تلوار سے بذات خود اس دشمن رسول کا سر قلم کر دیا اور اپنی قسم پوری کی۔ عیسائیوں نے 88 سال تک فلسطین پر قبضہ کیے رکھا اور مسلمانوں پر بیت المقدس کے دروازے بند کیے رکھے۔ عیسائی افواج جب فاتح کی حیثیت سے بیت المقدس میں داخل ہو رہی تھیں تو ان کے گھوڑے گھٹنوں گھٹنوں تک مسلمانوں کے خون میں ڈوبے ہوئے تھے اور سارا شہر مسلمانوں کی لاشوں سے اٹا پڑا تھا۔ اس کے برعکس جب مسلمان حکمران سلطان صلاح الدین ایوبی نے بیت المقدس فتح کیا تو عیسائی زائرین کو بھی مقدس مقامات کی زیارت کی اجازت دے دی۔ اس اجازت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے زائرین اس قدر زیادہ تعداد میں آئے کہ عیسائی منتظمین سے ان کا سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ اس پر سلطان کا حریف بادشاہ رچرڈ، جو کہ جانی دشمن بھی تھا، اس نے سلطان کو کہا کہ صرف میرے اجازت نامے پر ہی کسی عیسائی کو بیت المقدس میں داخل ہونے دیا جائے۔ سلطان نے یہ درخواست مسترد کر دی اور عیسائی زائرین کا انتظام اپنے ہاتھ میں لے کر نظم و نسق قائم کیا اور مسلمانوں کی روایتی مہمانداری کی روایت برقرار رکھتے ہوئے ان زائرین کی بے حد خدمتداری کی۔ زائرین کو بہترین رہائش، خوراک اور ان کے آرام و عبادت کا پورا خیال رکھا۔ اس پر رچرڈ نے سلطان کی تعریف کی اور شکریہ بھی ادا کیا۔ ناظرین، سلطان صلاح الدین ایوبی جہاد کا بے حد شوقین تھا۔ گھوڑے کی پیٹھ اس کا گویا مسکن ثانی تھا۔ بعض اوقات صرف نمازوں کے لیے ہی اسے سواری سے اترنا نصیب ہوتا تھا۔ مسلسل گھڑ سواری کے باعث سلطان صلاح الدین ایوبی کے نچلے دھڑ میں زخم ہو گئے تھے۔ چنانچہ وہ گھوڑے سے اترتا تو اسے تکلیف شروع ہو جاتی، جس سے نجات کے لیے وہ پھر گھوڑے پر سوار ہو جاتا اور جہاد فی سبیل اللہ میں مصروف ہو جاتا۔ بیت المقدس کی فتح کے بعد اس نے سلطان نور الدین زنگی مرحوم کا تیار کیا ہوا منبر اپنے ہاتھوں سے مسجد اقصی میں نصب کیا اور مرحوم کی خواہش پوری کی۔ سلطان کی ذاتی زندگی سادگی اور بے نیازی کا مرکہ تھی۔ ساری عمر کبھی ریشمی لباس زیب تن نہ کیا، سادہ کھانا کھاتے رہے اور کچے گھر میں رہائش پذیر رہے۔ فتوحات کے بعد جو خزانے ہاتھ لگتے انہیں بیت المال میں جمع کرا کے عوام الناس کی فلاح و بہبود پر خرچ کر دیا کرتے۔ 27 صفر 589 ہجری میں امت مسلمہ کا یہ سپوت ملک شام میں دائی اجل کو لبیک کہہ گیا۔ جامع مسجد دمشق کا جوار ان کی آخری آرام گاہ قرار پایا۔ ناظرین، آج کل کے حکمرانوں کے بالکل برعکس صلاح الدین ایوبی کے پاس کروڑوں کے بینک بیلنس، جواہرات یا محلات نہ تھے، بلکہ تاریخ گواہ ہے کہ جب اس عظیم رہنما کا انتقال ہوا تو ان کے پاس صرف 1 سونے کی اور 40 چاندی کی اشرفیاں تھیں۔ نیک دل بہادر فاتح نے اپنی تمام دولت اپنی زندگی میں ہی غربا میں تقسیم کر دی تھی اور وقت وفات اتنی رقم بھی نہ تھی کہ ان کی نماز جنازہ کا انتظام کیا جا سکتا۔ ناظرین، سلطان صلاح الدین ایوبی نے کبھی زکوٰۃ نہیں دی، کیونکہ اپنے حصے کی تمام دولت صدقات میں بانٹنے کے بعد ان کے پاس کبھی اتنا بچا ہی نہیں کہ زکوٰۃ لاگو ہو سکے۔ ناظرین، ہر سال اپنی روحانی بیٹریاں چارج کروانے، مکہ کا قصد کرنے والے، کعبے کی چھت پر نماز پڑھنے والے، در کعبہ کو اپنے لیے کھلا ہوتے دیکھنے والے ہمارے تاجدار شاید یہ بھی نہیں جانتے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے کبھی حج بھی نہیں کیا، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ حج اپنی رقم سے ہوتا ہے اور حکمران کے لیے اس وقت جب اس کو اپنی رعایا کی ذمہ داریوں سے فرصت مل جائے۔ صلاح الدین کے پاس نہ کبھی مال اکٹھا ہو پایا اور نہ اس کی ذمہ داریوں نے اسے مہلت دی۔ حج کی خواہش ہی رہی اور حیات موت کے آغوش میں جا سوئی۔ ناظرین، اس بہادر مسلمان حکمران کو دمشق میں اموی مسجد کے باہر ایک باغ میں دفن کر دیا گیا اور آج بھی یورپ اور مغربی دنیا اس کی عظمت کی معترف ہے۔